बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। लाखों करोड़ों दुरूद मोहम्मद और आले मोहम्मद पर कि जिनके सदक़े और वसीले से अल्लाह पाक ने हम पर अपनी बेपनाह इनायात जारी रखी हुई हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन किराम अस्सलामु अलैकुम। पिछली वीडियो में आपने 10 अहादीस सुनी और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने वो अहादीस लिखी होंगी और उन्हें याद करने की कोशिश भी की होगी। अगर एक ही दिन में याद नहीं हो रही तो कोई मसला नहीं, आप एक हदीस को रोज़ाना एक हदीस याद कर लिया करें, यानी डेली एक हदीस याद करें। 40 दिन में आपको 40 अहादीस याद हो जाएंगी और फिर वो आगे आप लोगों को बताना भी शुरू करें। 10 अहादीस के बाद हम अगली 11 से शुरू करते हैं, 20 तक इंशाल्लाह आज हम अहादीस जो है वो रिवायत करेंगे। हज़रत उमरू बिन मुसाफिर रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया कि मुझे मेरे ख़ानदान के एक शेख ने हदीस बयान की। कहा कि मैंने हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह को फरमाते हुए सुना, जिस दुआ में पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पढ़ा जाए तो वो आसमान और ज़मीन के दरमियान लटकी रहती है। बड़ी मशहूर हदीस है। किसी और भी सहाबी से आपने ये रिवायत की होगी, किसी और भी सहाबी की ये सुनी होगी कि जिस दुआ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पढ़ा जाए, बाज़ रिवायात में अव्वल व आखिर दुरूद मिलता है और बाज़ रिवायात में शुरू में दुरूद मिलता है। तो जिस दुआ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना पढ़ा जाए वो ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकी रहती है, यानी वो अर्श तक नहीं पहुंच पाती। अगली हदीस है, सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी पर भी दुरूद ना पढ़ो, लेकिन मुसलमान मर्दों और औरतों के लिए इस्तग़फ़ार ज़रूर की जाती है, बख्शिश की दुआ ज़रूर की जाती है। अब देखें, इस हदीस में एक सवाल का जवाब भी मिलता है। अगर कोई आपसे पूछे कि क्या नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अलावा हम आम लोगों पर भी दुरूद भेज सकते हैं, तो यहाँ हमें इस हदीस से पता चलता है कि सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी पर भी दुरूद ना पढ़ो, अलबत्ता मुसलमान मर्दों और औरतों के लिए इस्तग़फ़ार की जाती है, यानी इस्तग़फ़ार हम उनके लिए इस्तग़फ़ार कर सकते हैं। अगली हदीस है, हज़रत सैयदना अली बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जब तुम मसाजिद के पास से गुजरो तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करो। बड़ी कीमती हदीस है और याद रखने वाली हदीस है कि जब भी मस्जिदों के पास से आपका गुजर हो तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद लाजमी भेजा करें। दोबारा सुने हदीस, हज़रत सैयदना अली बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जब तुम मसाजिद के पास से गुजरो तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा करो। इसी तरह हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक ज़मीन पर अल्लाह के मुकर्रर किए गए फरिश्ते चलते फिरते रहते हैं और जो मुझे मेरी उम्मत का सलाम पहुंचाते हैं। से अगली हदीस है, हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद भेजा करो क्योंकि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। इस हदीस में भी आपके सवाल का जवाब है कि कुछ लोग पूछ सकते हैं कि दुरूद कहाँ कहाँ पढ़ सकते हैं, तो आप उन्हें कह दें कि इस हदीस के मुताबिक तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद भेजा करो, घर में है, बाजार में है,
مسجد میں ہے، اسکول میں ہے، کالج میں ہے، یونیورسٹی میں ہے، مدرسے میں ہے، کہیں بھی ہے، درود پڑھیں کہ تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود بھیجا کرو۔ یہاں اگر یہ لکھا ہوتا نا کہ مسجد میں بیٹھ کر درود پڑھو تو وہ مجھ تک پہنچے گا، پھر تو ہم کہیں بھی کہ بھئی آپ بازار میں نہیں پڑھ سکتے، مسجد میں بیٹھ کر پڑھیں یا گھر میں بیٹھ کر پڑھیں۔ کچھ لوگ منع کرتے ہیں نا چلتے پھرتے درود نہیں پڑھنا چاہیے، انہیں یہ حدیث سنائیں کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم جہاں بھی ہو مجھ پر درود بھیجا کرو کیونکہ تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو بات؟ اس حدیث کو لازمی یاد کریں۔ اسی طرح سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا، چنانچہ بندے کی مرضی ہے کہ وہ مجھ پر کم درود بھیجے یا زیادہ بھیجے۔ اس سے اگلی حدیث ہے کہ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص مجھ پر درود بھیجے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت نازل فرمائے گا اور اس کے 10 گناہ معاف کرے گا۔ اگلی حدیث ہے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر درود بھیجا کرو بے شک تمہارا مجھ پر درود بھیجنا تمہارے لیے پاکیزگی ہے۔ دوبارہ سنیں، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجھ پر درود بھیجا کرو بے شک تمہارا مجھ پر درود بھیجنا تمہارے لیے پاکیزگی ہے، یعنی کہ ہم جو درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر بھیجتے ہیں وہ ہمارے لیے ہی پاکیزگی ہے، ہماری روح کو پاک کرتا ہے، ہمارے باطن کو پاک کرتا ہے۔ اگلی حدیث ہے سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجے اس پر اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں۔ اب بندے کی مرضی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ درود پڑھے یا کم درود پڑھ لے۔ اور سیدنا سعید بن عمیر بن عقبہ انصاری اپنے چچا ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت میں سے جو شخص صدق دل سے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل فرماتے ہیں، اس کے لیے 10 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں اور اس کے 10 درجات بلند کر کے 10 گناہ مٹائے جاتے ہیں۔ تو یہ ٹوٹل 10 احادیث، یہ بھی آپ کاپی پر لکھ لیں، انہیں یاد بھی کریں، آہستہ آہستہ یاد کر لیں تھوڑا تھوڑا کر کے، انشاءاللہ ایسی ازبر یاد ہوں گی اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو درود کی تبلیغ کرنا آ جائے گی۔ آپ اور کچھ بھی نہیں بول سکتے تو بس یہ کسی کو احادیث لکھ کر سینڈ کر دیں، لکھنے میں کوئی اتنا ٹائم نہیں لگتا، ایک حدیث لکھے 5 منٹ لگ جائیں گے زیادہ سے زیادہ، آپ کسی کو یہ سینڈ کر دیں، کم از کم حدیث پڑھنے کے دوران تو اس شخص کی زبان پر آپ کی وجہ سے درود جاری ہوگا، اور جب اس کا پڑھا ہوا درود قبول ہو جائے گا تو آپ کی محنت بھی قبول ہو جائے گی، اور جب آپ کی محنت قبول ہو گئی تو سمجھے آپ بھی قبول ہو گئے، اور جب آپ قبول ہو گئے تو پھر کوئی غم نہیں رہے گا زندگی میں، کیونکہ آپ کی دعائیں قبول ہو گئی، آپ قبول ہو گئے تو آپ کی دعا بھی قبول ہو گئی۔ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کو درود شریف لکھنے لکھوانے، پڑھنے پڑھوانے اور اس کی اشاعت و تبلیغ کرنے والا بنائے۔ صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد۔ السلام علیکم۔